अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यार वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। क्या रोमानिया का वर्क परमिट मिल जाता है? रोमानिया का वर्क परमिट बिल्कुल मिल जाता है, लेकिन इसमें एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। एक नहीं है, एक दो प्रॉब्लम्स हैं जो कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स हैं, जिसकी वजह से आपको भी प्रॉब्लम बनती है। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं वर्क परमिट की। दुनिया में कंपनीज जो हैं वर्कर को हायर करती हैं, बिल्कुल बात सही है कि ये करती हैं हायर कंपनीज। लेकिन अब प्रॉब्लम्स जो हैं वो कहाँ पे आती हैं, कहाँ कहाँ पे आती हैं, ये आज मैं आपको बताता हूँ। और उसके बाद जाके फिर कई जगह के ऊपर, कई कंट्रीज़ के अंदर आपको एम्बेसी अपॉइंटमेंट की प्रॉब्लम्स आती हैं। आज हम इसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। जो लोग इंटरेस्टेड हैं रोमानिया का वर्क परमिट लेने में या जिन लोगों के पास वर्क परमिट आ चुके हैं और उनको बड़ा लंबा लंबा इंतज़ार करना पड़ता है, अपॉइंटमेंट नहीं मिलती, तो ये आज की वीडियो उनके लिए बहुत अच्छी है। अगर तो वो इसको गौर से सुनेंगे तो उनके काम आ सकती है। अगर वो नहीं सुनेंगे तो फिर जाहिर सी बात है उनके काम नहीं आएगी ये वीडियो। इसलिए एक एक लफ्ज़ को आपने गौर से बड़ा सुनना है कि मैं इस वीडियो में क्या आपको बता रहा हूँ। जो भी मेरी बात होगी ऑथेंटिक बात होगी। मैं इधर उधर की बातें जो हैं वो सुनी सुनाई बातें नहीं करता। मैं हमेशा वही बात करता हूँ जो कि ओरिजिनल बात हो। सबसे पहली बात तो ये है कि अगर एम्प्लॉयर रेडी हो आपको वर्क परमिट देने के लिए, तो वो आपको वर्क परमिट जो है इशू करा देता है चंद ही दिनों के अंदर। आप लोगों को एजेंट बताते होंगे जी 10 महीने लगेंगे, 1 साल लगेगा या 6 महीने के बाद आपका वर्क परमिट आएगा। ये बिल्कुल गलत है। अगर एम्प्लॉयर रेडी है तो यकीन जाने 10 दिन का काम है ये। 10 दिन के अंदर जो है एम्प्लॉयर जो है आपको वर्क परमिट मंजूर करवा के दे सकता है। अगर किसी वजह से 10 दिन के अंदर वो वर्क परमिट आपको इशू नहीं हो सकता, तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 4 वीक के अंदर जो है ये वर्क परमिट इशू करवा सकता है आपका एम्प्लॉयर। आपको लेट क्यों किया जाता है? क्योंकि आप एजेंट के थ्रू काम करते हैं। जब भी आप एजेंट के थ्रू काम करेंगे तो वो फिर ऐसा ही होगा। अच्छा जी, अब सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आती है 2025 और 2026 के अंदर, जो आपको प्रॉब्लम आ रही है वो है अपॉइंटमेंट की। अपॉइंटमेंट आपको नहीं मिलती क्योंकि आपके जो वहाँ पे एजेंट हैं वो सबसे पहले अपॉइंटमेंटें जो हैं वो बुक कर लेते हैं, और वो बुक करके अपॉइंटमेंटें जो आपको सेल की जाती हैं। अच्छा, इसका मैं तरीका भी आपको बताता हूँ कि आपने जो है वो अपॉइंटमेंट कैसे लेनी है। जब बहुत ज़्यादा अपॉइंटमेंट इस तरह वो बुकिंग कर लेते हैं तो फिर ऑटोमेटिकली एम्बेसी का सिस्टम जो है वो स्लो हो जाता है। जब वो स्लो होता है तो फिर जो आपकी अपॉइंटमेंट है वो सालों के ऊपर चली जाती है। 1 साल, 2 साल, 3 साल, इतना लंबा प्रोसेस जो है वो खींचा जाता है फिर, जिसकी वजह से आप दिल बर्दाश्ता भी होते हैं। अच्छा जी, अब जो है वो आगे हम बात करते हैं कि इसका हल क्या है। जी, तो इसका अपॉइंटमेंट का एक जो बेहतरीन हल है, ऑफिशियल हल है, वो आपने जो अपॉइंटमेंट लेनी होती है वो आप ऑफिशियल तरीके से जो है इसकी अपॉइंटमेंट लें। ऑफिशियल प्रोसेस को जो है उसको फॉलो करें। इसका एक बेहतरीन तरीका ये होता है, सबसे पहले तो आप कंपनी से डायरेक्ट वर्क परमिट लें। अच्छा, ये इस बात को फेंकना नहीं है आप कि ये फजूल बात है। असल बात यही है जिसकी वजह से आपको अपॉइंटमेंट नहीं मिलती। सबसे पहले आपने जो वर्क परमिट लेना है वो कंपनी से डायरेक्ट लेना है। एजेंट से आपने वर्क परमिट लिया तो यही होगा, आपको अपॉइंटमेंट नहीं मिलेगी, क्योंकि वो अपॉइंटमेंट आपको एक्स्ट्रा से बेचते हैं। वो आपका नहीं बेचेगा, कोई और बेचेगा, कोई और नहीं बेचेगा, वो तीसरा बेचेगा। तो इसलिए ऑफिशियल तरीके से आपने वर्क परमिट लेना है, यानी कि जॉब ऑफ़र लेनी है ओरिजिनल एम्प्लॉयर से। जब आप ओरिजिनल एम्प्लॉयर से जॉब ऑफ़र लेंगे तो वो आपको अपॉइंटमेंट भी लेके दे सकता है, और आपका नाम जो है इमिग्रेशन के अंदर होता है फिर, और वही इमिग्रेशन जो है एम्बेसी को इन्फॉर्म भी करती है, जिसकी वजह से एम्बेसी के पास आपका नाम पहले से ही होता है। आज से चंद साल पहले जो सही तरीके से यानी कि ऑफिशियल तरीके से वर्क परमिट लोग जॉब ऑफ़र लेते थे, उनका नाम पहले से ही एम्प्लॉयर जो है एम्बेसी में सेंड कर देता था। इमिग्रेशन बल्कि सेंड करती थी, एम्प्लॉयर नहीं करता था, इमिग्रेशन करती थी। तो एम्बेसी जो है उसको बजाते ख़ुद जो है वो इन्फॉर्म करती थी कि जी आप अपॉइंटमेंट कब लेनी चाहते हैं, तो उनको अपॉइंटमेंट फौरी तौर पे वो एम्बेसी ख़ुद दे देती थी। लेकिन अब एजेंटों का ज़्यादा राज है, जिसकी वजह से आपको ये परेशानियाँ आती हैं।
بالکل صحیح بات ہے، اور ورک پرمٹ آپ کو ملتا ہے، یہ نہیں ہے کہ ورک پرمٹ نہیں ملتا، لیکن اس کے اندر جب سے ایجنٹ شامل ہوا ہے تو آپ کا نقصان ہوتا ہے، اب عوام کا نقصان ہوتا ہے، جو ورک پرمٹ لینے والا ہے اس کا نقصان ہوتا ہے۔ اور اس طرح بے شمار لوگوں کے ورک پرمٹ جو ہے رومینیا کے آئے ہوئے ہیں اور وہ ان کو جو ہے اپائنٹمنٹ نہیں مل رہی، جس کی وجہ سے ان کے اندر بھی بہت زیادہ جو ہے کنفیوژن ہے۔ اور اس کا ایک بہترین وہی حل ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اگر آپ واقع میں ہی رومینیا آنا چاہتے ہیں، رومینیا کا ویزا لینا چاہتے ہیں، ورک پرمٹ لینا چاہتے ہیں، تو پھر آفیشیل طریقے سے جو ہے وہ آپ ویزا لیں، اور آپ کو اپائنٹمنٹ کی جو ہے وہ اتنی دقت نہیں ہوگی۔ جو دقت میں نے تو یہ بھی سنا ہے کہ اب مکمل طور پہ جو ہے وہ رومینیا نے اپائنٹمنٹ کو بند کر دیا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ سختی ہوتی ہے۔ سختی کون کرتا ہے؟ آپ کے ایجنٹ ہی کرتے ہیں، جن کو پیسے کی زیادہ ضرورت ہے، اور وہی یہ سختیاں جو ہیں وہ کرتے ہیں، اور وہی آپ کو یہ بتاتے ہیں۔ آپ آفیشیل طریقے سے اگر اپائنٹمنٹ لیں گے، جو اس کا پروسیس ہے وہ کریں گے، تو آپ کو وہ پرابلم نہیں آئے گی، بالکل ملے گی، بے شک وہ لیٹ ملے، کیونکہ ان لوگوں کی وجہ سے ہی جو ہے اپائنٹمنٹیں آپ کو نہیں ملتی۔ اچھا جی، اگر ہم بات کرتے ہیں، یہ بھی بہت سارے سوال ہیں میرے پاس، اب بات کرتے ہیں سیلری کی۔ جو رومینیا کے اندر سیلریز ہیں وہ میں بالکل حقیقت آپ کو بتاؤں گا، کسی کی بات کے اوپر بھروسہ مت کریں کہ جی 1200 سیلری ہے، 2000 سیلری ہے۔ رومینیا کی جو سیلری ہے وہ 500 سے لے کے 900 یورو تک کی سیلری ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے یہ آپ کے جاب کے اوپر کہ آپ کی جاب کیسی ہے، کون کون سے سیکٹرز ہیں جن سیکٹرز کے اندر آپ کو جاب مل سکتی ہے، یعنی کہ ورک پرمٹ جو ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے۔ سب سے پہلے تو ہے کنسٹرکشن، دوسرے نمبر پہ جو آ جاتا ہے ویئر ہاؤس آ جاتا ہے، تیسرے نمبر پہ ڈیلیوری ہے، مطلب ہوم ڈیلیوری، فوڈ ڈیلیوری کا کام جو ہے اس کے اندر۔ لیکن ایک میری ایڈوائز بھی ہے، اگر زیادہ پیسہ کمانا ہے تو نارملی آپ فوڈ ڈیلیوری کا ورک پرمٹ مت لیں، کوئی اور ورک پرمٹ لیں، کنسٹرکشن کا ورک پرمٹ لے لیں، ویئر ہاؤس کا ورک پرمٹ لے لیں، اور ویکینڈ کے اوپر جو ہے ہوم ڈیلیوری کریں گے اگر آپ، تو اس سے ڈبل پیسہ آپ کما سکیں گے۔ ادروائز 500 سے لے کے 900 یورو تک جو ہے وہاں کی سیلری ہے فی الحال۔ ہاں، ایک علیحدہ بات ہے کہ اگر آپ کو وہ کمپنی اکوموڈیشن دیتی ہے تو اس میں آپ کا کچھ خرچہ بچ جاتا ہے، اگر فوڈ دیتی ہے، فوڈ کے پیسے دیتی ہے، تو وہ بھی آپ کی بچت ہو جاتی ہے۔ یہ چیزوں کو بھی آپ نے مد نظر رکھنا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ یہ والی میری ویڈیو جو ہے آپ کے کام آئے گی، اگر آپ اس کو سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے اس کے لفظوں کو سمجھیں گے اور اس طریقے سے اگر آپ کام کریں گے، اور اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں رومینیا آنے میں، تو پھر اسی طریقے سے اگر آپ کام کریں گے تو آپ کامیاب ہوں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔